अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आज का पाकिस्तान में मैं हूं नाहिद चौधरी। नाजरीन, हमारा आज का मौजू है चमड़े की सनत के हवाले से हम बात करना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सनत है ये, और टेक्सटाइल इंडस्ट्री के बाद जब जिक्र आता है चमड़े की सनत का तो इसको बड़ा हौसला अफजा समझा जाता था कि पाकिस्तान के लिए एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो है वो एक्सपोर्ट्स हमें यहाँ से नज़र आती थी। लेकिन अब कुछ अरसे से ये सनत जो है ये ज़वाल पजीर है। इसकी क्या वजूहात हैं? अब अगर हम चमड़े की सनत की बात करें तो कैटल फार्मिंग से इसका बहुत गहरा ताल्लुक है। ईद उल अज़हा पर लाखों जानवर जो हैं वो कुर्बान किए जाते हैं पाकिस्तान में, और फिर उनकी खालें आपको वाफिर मिकदार में मिल जाती हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारी जो ये सनत है इसमें मसाइल क्या हैं? अभी तक पाकिस्तान इसको जदीद खतूत पे उसवार क्यों नहीं कर पाया है? इसके अंदर क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं? हमें इसको समझने की ज़रूरत है। अभी इस वक्त पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है टेक्सटाइल इंडस्ट्री की तरफ चूँकि बहुत ज़्यादा फोकस कर रही थी, हमने देखा कि कोविड के बावजूद वहाँ पर बहुत अच्छी खबरें हमें सुनने को मिली कि बहुत सारी पावर लूम्स जो हैं वो दोबारा से शुरू हो गई, बहुत सारे लोगों को रोज़गार भी मिला। तो क्यों चमड़े की सनत की तरफ इस वक्त तवज्जो नहीं दी जा रही है? इस वक्त जो सवाल नज़र आ रहा है, क्या उसकी एक बड़ी वजह जिस तरह से पूरी दुनिया पेंडेमिक का शिकार है और वहाँ पर मईशत जो है वो इस वक्त लड़खड़ाई हुई है, क्या हमारे यहाँ भी यही एक बड़ी वजह है, या हमारे डोमेस्टिक लेवल पर कुछ ऐसे मसाइल हैं जिनको हमें समझने की ज़रूरत है और एक मुकम्मल तौर पर ऐसा मैकेनिज़्म बनाने की ज़रूरत है कि जिसके साथ हम इस सनत को दोबारा अपने पाँव पर खड़ा कर सकें? इस वक्त गवर्नमेंट क्या कर रही है, क्या तरजीहात हैं और किस हद तक इस पे काम हो सकता है? इन तमाम तर हवालों से आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे जो परमानेंट एनालिस्ट हैं डॉक्टर हसनैन जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अच्छा डॉक्टर साहब, हम गुफ्तगू का आगाज़ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक शॉट मेरे पास मौजूद है। मैं चाहती हूँ कि वो आप भी सुने और हमारे नाजरीन भी सुने। इसमें एस एम मुनीर साहब जो सबसे बड़े लेदर एक्सपोर्टर हैं वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं और अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब जो हैं वो क्या मैसेज दे रहे हैं, ये आप लोग सुने, फिर वापस आते हैं और इस पर बात करेंगे। हमारा जो लेदर है पाकिस्तान में दुनिया का बेस्ट लेदर इन द वर्ल्ड है। हमारी क्वालिटी लेदर की बहुत अच्छी है। हमारी टैनिंग इंडस्ट्री सुपर काम कर रही है। लेकिन बाकी दुनिया में लेदर में एकदम ग्लिच आ गया है, डिमांड कम हो गई है। लोग प्लास्टिक के लेदर पे जूते पहनते हैं, लोग कपड़े के जूते पहनते हैं। लेदर का भी अगले 4 सालों में कोई फ्यूचर नहीं है। केमिकल सेक्टर और लेदर सेक्टर को उठाने का क्या तरीकाकार होगा सर? लेदर गवर्नमेंट को लेदर एसोसिएशन से मीटिंग करनी पड़ेगी, बैठ के उनकी बात सुने और जो उनके मसाइल हैं दूर कर दें। इसी के उनको स्पेशल इंसेंटिव देना पड़ेगा। लेदर हमारा बहुत बड़ा था, तकरीबन 800 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट थी हमारी, तो एक्सपोर्ट नहीं हो सकी ना, रुक गई है। तो उसके लिए एक्सपोर्ट तो दिन ब दिन कम हो रही है। लेदर बिल्कुल जीरो हो जाएगा अगले 3 सालों में। लेदर की कोई डिमांड दुनिया में नहीं है। उसको अगर आपने चलाना है तो टैनर इंडस्ट्री के साथ मीटिंग करें, हम लोग साथ फेडरेशन वाले बैठे और उसका रास्ता निकल आएगा। लेदर वाले जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, मैं दावा से आपको कहता हूँ कि ये जो अभी नई DLTL पॉलिसी आएगी एक्सपोर्ट्स के लिए, उसमें आप लोगों का खास ख्याल रखूँगा, बिकॉज आप लोगों ने काफ़ी नुकसान उठाए। जी, ये शॉट आप सुन रहे थे डॉक्टर हसनैन साहब। आपने बड़े सवालात भी किए एस एम ज़फ़र साहब से और जानने की कोशिश की कि क्यों हम आगे नहीं बढ़ पा रहे। वो तो मुझे मायूस दिखाई दिए। उन्होंने कहा कि ये तो ज़ीरो होने को जा रहा है और कोई फ्यूचर नहीं है अगले 3 सालों में, 4 सालों में आप देखें। जबकि अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब तो बड़ा हौसला भी दे रहे हैं कि हम लोग सपोर्ट करेंगे। तो अभी आपको क्या लगता है? अच्छा, इसके लिए हमें समझने की ज़रूरत है कि ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है। मैं इस टाइम पर आपके पास पाकिस्तान इकोनॉमिक सर्वे जो 2020-2021 के अंदर बात कर रहा हूँ कि हमारा 3 सेगमेंट्स के अंदर देखा जाता है। एक लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, एक स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज है और एक स्लॉटरिंग है। लार्ज स्केल एंड मैन्युफैक्चरिंग के अंदर देखें तो वो 76.1% के करीब बनता है और जो कि GDP का जो है वो हमारा 76.1% जो टोटल इनपुट करता है। स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज 16.1%, यानी इतना बड़ा गैप है आपका लार्ज इंटरप्राइज में और स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज में। और स्लॉटरिंग हमारा तकरीबन बनता है 0.94, जो कि 7% टोटल GDP का बनता है। अब स्लॉटरिंग के अंदर जो आप सिर्फ चमड़े की सनत को ले लें तो जो कि सिर्फ 7% की इंडक्शन दे रहा है, और जो टोटल जो लेदर से और लेदर टैनरी से रेलेवेंट बिजनेसेस हैं वो ज़्यादातर फॉल करते हैं स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज के अंदर।
स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज के अंदर अगर मैं देखूं तो 800 टोटल जो है वो टैनरीज हैं और उनके अंदर भी सिर्फ 70% काम कर रही हैं। और पहले इसके अंदर ये वही इंडस्ट्री थी जो पाकिस्तान की बेस्ट ऑफ द बेस्ट थी, ये वही सनत थी जिसके अंदर आप बेस्ट ऑफ द बेस्ट पैदा कर रहे थे। अभी आपने रिसेंट के अंदर, मैं स्टैट बाद में बयान करूंगा, लेकिन अगर आप देखें कि अभी भी हमारा थोड़ा सा इजाफा हुआ है, लेदर गारमेंट्स के अंदर देख लें, लेदर एक्सपोर्ट में देख लें, रॉ लेदर में देख लें, फिनिश प्रोडक्ट्स में देख लें, ये एक अलग बात है जिसे हम डिटेल में डिस्कस करते हैं। और आज हमने रिक्वेस्ट भी किया कि हमारे चेयरमैन भी आए यहाँ पे लेदर टैनरी एसोसिएशन के। लेकिन आप यहाँ पर समझने की ये कोशिश करें कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो 800 के करीब लेदर ये जो टैनरीज हैं, इसके अंदर 70% काम हो रहा है। और उसके अंदर मैं एक छोटी सी केस स्टडी देना चाहता हूँ, वो ये कि एक इसके अंदर जो है वो फाइनेंशियल एक्सेस टू फाइनेंशियल बैंकिंग सिस्टम नहीं है। अच्छा, ये वाली बात जब हमने ऐसे मुनीर साहब से बात की और उन्होंने कहा कि मैं सबसे बड़ा एक्सपोर्टर होते हुए भी अपनी जो फैक्ट्री है वो बंद करने जा रहा हूँ, ठीक है, लेदर फैक्ट्री बंद करने जा रहा हूँ, यानी मुझे पानी जो है वो सबसे महंगा मिल रहा है, मुझे बिजली महंगी मिल रही है और मुझे गैस महंगी मिल रही है। यही काम गवर्नमेंट ने सब्सिडीज दे के जो टेक्सटाइल को दिया, तो टेक्सटाइल जो है वो बूम पकड़ गया, 5.5 की शरह नमू से बेहतर हुआ। अभी भी थोड़ा सा डिक्लाइन आएगा, लेकिन उसके ऊपर एक परसिस्टेंट पॉलिसी बनाई जा रही है। आज के प्रोग्राम की सबसे बड़ी रीजन ये थी, और मैं लेदर के ऊपर सबसे ज्यादा मेहनत और काम कर रहा हूँ, वो इस वजह से कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी इंडस्ट्री है। चाइना ने जो रीसेंट बिल पास किया और बुलाया है, उसमें सबसे ज्यादा पाकिस्तान से मांग जो है वो लेदर की है। इसी तरीके से उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इन सब जगहों के साथ जो है वो हमने लेदर वहां से मंगवाना, फिनिश प्रोडक्ट्स हम वहां से मंगवा रहे हैं, फिनिश गुड्स। भाई हम यहाँ से बना क्यों नहीं रहे? हमने इस गैप को एनालाइज करना है, हम इसके मसले को हल को तलाश करना चाहते हैं। ऑब्वियसली हम प्रॉब्लम में हैं, लेकिन ऑब्वियसली जैसे ऐसे मुनीर साहब ने मैं ये नहीं कहूँगा कि उन्होंने बिल्कुल ही पैसिमिस्टिक बात की, उन्होंने बड़ी पॉजिटिव बात की। और पॉजिटिव बात ये थी कि बंद हो गए हैं चीज़ों की कीमतें, जो रॉ फिनिश गुड के लिए चीज़ें ज़रूरत होती हैं, जो और सप्लाई लाइन की ज़रूरत होती है, वो कॉस्ट ज़्यादा पड़ रही है। जब आपकी कॉस्ट ज़्यादा पड़ेगी तो आपका लेदर टैनरी वाला वो कॉस्ट अपनी बेयर कैसे करेगा? वो छोटे सनतकार क्या काम करेंगे? क्योंकि ये तौर पर एक जिन मसाइल का शिकार है वो बता रहे हैं, आप कह रहे हैं कि कुछ उम्मीद आपको नजर आ रही है। जी, रज़ाक दाऊद साहब ने रीसेंट इंटरव्यू के अंदर, जब मेरा बहुत डिटेल 1-on-1 प्रोग्राम हुआ, तो उसके अंदर उन्होंने बाकायदा उनके साथ जो है वो मुखातब करते हुए तमाम लेदर एसोसिएशन, टैनरी एसोसिएशन, लेदर एंड लेदर फिनिश गुड प्रोडक्ट्स के लिए कहा कि नई आने वाली पॉलिसी से वो ज़्यादा से ज़्यादा आएँ, उनसे बात करें, वो पॉलिसीज़ डिस्कस करना चाहते हैं। वो उज़्बेकिस्तान, अभी जैसे सेंट्रल एशियन स्टेट के हमने डिस्कस किया, चाइना हमसे मांग रहा है, रशिया हमसे डिस्कस कर रहा है इसके ऊपर, क्योंकि इतना फ्रेश लेदर कुर्बानी के बाद, क्योंकि ये बहुत रेलिवेंट सब्जेक्ट बन जाता है कुर्बानी के बाद, और इससे जुड़ी हमारी 5 लाख से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट है। 5 लाख से ज्यादा जब आपकी एम्प्लॉयमेंट होगी, और 800 अरब रुपए एक जमाने के अंदर, 800 अरब डॉलर का बिजनेस कर रहे थे इसी इंडस्ट्री के अंदर, जब हम इस इंडस्ट्री के अंदर इतना बड़ा काम कर रहे होंगे तो हमारा प्रॉब्लम क्या आ रहा है? इससे पहले मैं एक केस स्टडी, जिससे पहले हम चेयरमैन साहब के पास चलते हैं, लेकिन उधर से पहले मैं एक बात करना चाहता हूं कि मैं नाम नहीं लेता, लेकिन एक ज़माने में वो एक चेयरमैन हुआ करते थे, उन्होंने डिस्कस किया कि मेरा स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज में आता था, लेकिन बैंकिंग चैनल्स का, यानी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, यानी अब्दुल रज़ाक दाऊद साहब के पास बात करने के लिए भी ज़रूरी है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को भी इसमें लूप में लें, बैंकिंग चैनल्स को लूप में लें, एक स्ट्रक्चर्स बनाएं। एक स्ट्रक्चर बनाने के बाद क्या होगा, जब तक उनको फंड नहीं मिलेंगे, जब तक उनको हम जो है वो इसके लिए लोन्स नहीं देंगे, एक आसान लोन्स नहीं देंगे, ये इंडस्ट्री फ्लरिश नहीं कर पाएगी। उन्होंने सिर्फ एक बात की कि मैं बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज तलाश करके और रिसोर्सेज लगाकर मैंने 250 मिलियन के लिए के एवज जो है वो मैंने तकरीबन मांगा 50 मिलियन। 50 मिलियन से अप्रूव हुआ 30 और मिला मुझको 20, तकरीबन 1.5 साल बाद। और ये भी मुझे रिसोर्स लगाने के बाद, अगर जो एक्सेस टू फाइनेंस सिस्टम है वो अगर इंडस्ट्री को बहुत कम मिलेगी, तो इससे हमारा जो स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइज के अंदर जो खास तौर पे लेदर टैनरीज वाले हैं वो कहाँ जाएंगे? उनके पास तो बिजली भी उनको हमें करनी पड़ेगी। और ऑब्वियसली ये बात में, ये आज नेशनल टीवी पे इसलिए बात कर रहे हैं कि तमाम टैनरी एसोसिएशन वाले, तमाम लेदर एसोसिएशन वाले और उनके जो ऑब्वियसली उनके लीडर्स हैं, लीडर ऑफ द मार्केट्स हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा इस पे बढ़ चढ़कर उनके ऊपर बात करें। रज़ाक दाऊद साहब जो मिनिस्टर हैं इसके लिए, कॉमर्स के लिए और ट्रेड के लिए और बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के लिए, वो इसके लिए तैयार हैं कि हमें एक्सपोर्ट का पूरा DLTL के नाम से एक पूरा सर्कुलर तैयार हो चुका है। फिर PLGMA के मुताबिक जो गवर्नमेंट ने इमीडिएट रिस्पॉन्स एक्शन तैयार किया है। अभी जब हम इनसे बात भी करेंगे तो हम इसमें बात ये करेंगे कि ये देखें जी कि ये जो मसाइल हैं वो गैप्स क्या हैं, गवर्नमेंट की इनिशिएटिव्स क्या हैं, DLTL की स्कीम्स क्या हैं,
اور یہ آگے آ کر کے ہم اس بڑے گیپ کے اوپر وہ کس طریقے سے ہم جو ہے وہ جو اپنے میکنزم کو ڈیولپ کریں. ٹھیک ہے، آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ سارے مسائل جب ان کو ہم آئیڈینٹیفائی کر لیں گے تو تھوڑا سا ہم اس پہ کوئی بہتر لاہ عمل بنا سکتے ہیں؟ اچھا مجھے ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، اس سے پہلے کہ ہم اپنے لاہور اسٹوڈیوز میں جائیں، اپنے گیسٹ کو بھی شامل کریں، مجھے جس طرح سے میں نے پہلے بھی کہا کہ عید قرباں پر ہم دیکھتے ہیں کہ لاکھوں قربانیاں ہوتی ہیں عید الاضحیٰ پر، تو ہمارے ملک میں تو ہمیں فریش آپ یہ کہیں کہ وہ کھالیں مل جاتی ہیں، کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے. عام دنوں میں جو آپ کو جانور ملتے ہیں اس کی کھال اور جو عید قرباں پر ملتی ہے اس کی کھالوں میں بڑا فرق ہوتا ہے، کوالٹی بہت اچھی ہوتی ہے. اس کے باوجود اور پھر بہت سستی بھی ملتی ہیں. اس سے زیادہ میرا خیال ہے وہ تو مفت والی بات ہے، آپ کو مل ہی نہیں سکتی، تو پھر بھی ہم ڈکلائن کر رہے ہیں. یہ ایشو کیا ہے، ذرا اس کو تھوڑا سا سمجھائیں. میں سمپل سی ذرا ایک بات کرنا چاہوں گا اس کے اندر، بلکہ تھوڑا سا ذرا ہم آگے چلے جاتے ہیں کیونکہ معیشت کے لیے جتنی ڈیٹیل میں آپ چلے جائیں اتنا زیادہ بہتر ہوتا ہے. عید الاضحیٰ کا لیدر کا ہم صرف بات کرتے ہیں، اس کا امپیکٹ کیا آتا ہے، کیونکہ آپ پورے دیکھیں گے کیونکہ پورے ملک میں پورے سال میں جتنی کھالیں جمع ہوتی ہیں اتنی ساری کی ساری تقریباً ہمارا 45% صرف اور صرف عید قربان پر ہوتا ہے. لیکن آپ نے 150 سے 200 ارب روپے کا لیدر ضائع کیا اس دفعہ، آپ نے کرنٹلی ضائع کیا، اس سے پہلے بھی ضائع کیا. ایک تو آپ کے پاس انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے سلاٹرنگ ہاؤس نہیں ہے، آپ کے جو قصاب ہیں یہ بالکل آپ کے نومولود قسم کے وہ آ جاتے ہیں، اور اس کے جو ہے وہ سیزنل گیس کہتے ہیں، میں ان کو نومولود کہتا ہوں. وہ نومولود اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ پورے کے پوری کھال کو ضائع کر دیتے ہیں. اچھا اب آپ جاتے ہیں ہم ان کی تقریباً، اب آپ دیکھیں کہ بکرے کی کھال اور بھیڑ کی کھال ہو یا اونٹ کی کھال ہماری جو ہے وہ سب سے سستی جایا کرتی ہے. اب اگر آپ اس میں یہ دیکھیں کہ میڈیا رپورٹس کے مطابق جو ہے وہ 20% اس سال جو ہے وہ قربانی کم ہوئی، لیکن پہلے سے شرح اس کی زیادہ تھی. اچھا اسی طریقے سے گزشتہ سال کے اندر دیکھیں 13 سے 14 لاکھ، جبکہ اس سال 10 لاکھ کھالیں جمع ہو سکیں، یعنی 14 لاکھ پچھلی دفعہ تھی اور اس دفعہ 10 لاکھ. لیکن پھر بھی ٹرینڈ اس لیے بہتر ہے کیونکہ بکروں کی جو ہے اور اس میں جو آپ جو گائے وغیرہ کی اور بھینسوں کی اور اونٹ وغیرہ، اس میں دیکھ لیتے ہیں کہ ہمیں جو لیدر کو چاہیے ہوتا ہے، جو اس کی پروڈکٹ کے لیے ریکوائرڈ لیدر ہوتا ہے. اچھا اب یہ چھوٹا سا سٹیٹ ہے اور انٹرسٹنگ سٹیٹ ہے تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے. اونٹ کی کھال جو ہے وہ 550 روپے تک، گائے کی 1200، بکرے کی 180 اور دمبے کی 110 روپے تک فروخت ہوئی. اچھا اب یہ جو کھالوں کے اگر آگے دیکھیں گے کہ ہم یہ جو تخمینہ دیکھتے ہیں تو اس کو یہ جو آبسلیٹ ہو چکا ہے، یہ طریقہ کار آبسلیٹ ہو رہا ہے. یہ جو جانوروں کی کھالیں جو جمع کرنا اور اس کے بعد ان کو پریزرو کرنا اور پریزرو کر کے ان کا ایک پورا پروسیس ہے جو اب ہم اپنی ٹیکنیکل ایکسپرٹ سے بھی پوچھیں گے. اس میں یہ دیکھیں کہ جب یہ جو ضائع ہو جاتی ہے 1.5 سے 2 لاکھ کا ایگزیکٹ جو ہم لاس برداشت کرتے ہیں، پھر مالی سال کے اندر 19 اور 18 کے اندر دیکھیں 18 ملین کھالوں کا تخمینہ جو ہے وہ سالانہ پیداوار کے باوجود صرف 26.2 ملین کے اندر ہمیں لیدر برآمد کرنے میں کامیاب ہوا. یعنی ہمارا جو ایکسپورٹ ہے وہ اتنا نہیں ہے جتنا ہمارا سٹینڈرڈ ہونا چاہیے. جس طرح سے انہوں نے ایسے منیر صاحب نے بات کی کہ ناظرین، موسم برسات کی شجرکاری مہم کے تحت فیصل آباد میں بھی شجرکاری کی مہم کا افتتاح کیا گیا ہے. اس موقع پر وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے تقریب سے خطاب کیا، وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. بھارت کی کوشش یہی ہے کہ بھارت نے پہلے افغانستان کے اندر وہاں پر سفارت خانے کھولے، وہاں پر انویسٹمنٹ کر کے پاکستان کے خلاف جو ہے دہشت گردی کے بیج بوئے. یہ ساری دنیا کو پتہ ہے. پاکستان نے جو قربانیاں دی ہیں افغانستان کے اندر امن کے حوالے سے، وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. یہ جو جنگ تھی، جس جنگ سے امریکہ نکل چکا ہے، وہاں پہ اس جنگ میں پاکستان نے 70,000 جانوں کی قربانیاں دیں. 150 ارب ڈالر کی ہماری جو ہے وہ اکانومی تباہ و برباد ہوئی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے کوشش یہ کی ہے کہ افغانستان کے اندر پرامن حل کے لیے کام کیا جا سکے، وہاں پر پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو. افغانستان پرامن افغانستان جو ہے وہ پاکستان کے بھی مفاد کے اندر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ بھارت، جس کا کوئی کردار نہیں ہے اس حوالے سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہ صرف قومی سلامتی بلکہ UN کے سیکرٹری جنرل کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان جو کہ ایک اہم ہمسایہ ہے افغانستان کا، اور پاکستان نے 30 لاکھ ریفیوجیز کو
संभाला हुआ है। इससे पहले 5 मिलियन रेफ्यूजीज़ पाकिस्तान आए और हमारे बॉर्डर्स अफ़गानिस्तान के साथ जुड़े हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान को जहां अफ़गानिस्तान डिस्कस हो रहा हो कौमी सलामती में, वहां पाकिस्तान को ना बुलाया जाए। इस दोहरे मेयार का जो है वो ख़ात्मा करना होगा। इस हवाले से पाकिस्तान ने अपना भरपूर एहतजाज, पाकिस्तान के जो मुस्तकिल मंदूब हैं वहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा में, उन्होंने भी दर्ज करवाया है और हम भी दर्ज करवा रहे हैं। शहबाज शरीफ का जो मसला है, शहबाज शरीफ पाँव पकड़ने के ऊपर तवज्जो दें। पाँव पकड़ने की उनकी एक्सपर्टी है और शहबाज शरीफ को जो है उनकी भतीजी ने माजूल कर दिया है। शहबाज शरीफ जो है वो मुस्लिम लीग नून के माजूल सदर हैं, उनके पास कोई इख्तियारात नहीं है सवाए रोने धोने के अलावा। शहबाज शरीफ जो है वो कोई काम नहीं कर पा रहे, चाहे वो कश्मीर की कैंपेन हो, चाहे वो दीगर फैसले हों, उसमें शहबाज शरीफ का किसी किस्म का कोई अमल दखल नज़र नहीं आ रहा। लेकिन फिर भी हमने अपोजिशन को ये दावत दी है कि चाहे वो इंतखाबी इस्लाहात जैसे मामलात हों, कौमी सलामती के मुतल्लिका मामलात हों और कौमी अहमियत के जितने भी मामलात हैं, वहाँ पर हम पार्लियामेंट के अंदर पार्लियामेंट का जो किरदार है उसको फ़ाल करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि अपोजिशन उसमें जो है वो हमारा साथ दे। लेकिन उस सारे मामले के अंदर नज़र ये आता है कि मुस्लिम लीग शीन जो है वो पीछे रह गई है और मुस्लिम लीग नून की जो आगे एक नई शाख निकली है, मुस्लिम लीग मीम, वो हावी हो गई है शहबाज शरीफ के ऊपर। सिंध के हवाले से हमने तारीखी 450 अरब रुपए का रूरल सिंध के 11 अजला को पैकेज दिया है, कराची के लिए तारीखी पैकेज दिया है। इसी तरीके से जो बलूचिस्तान है, आज बलूचिस्तान के अंदर तारीखी PSDP के अंदर जो है वो फंड्स रखे गए हैं। बलूचिस्तान को पूरे मुल्क के साथ जोड़ने के लिए कनेक्टिविटी के बड़े बड़े मंसूबे हैं, अरबों रुपए मालियत के मंसूबे हैं, बलूचिस्तान की तारीख में आज तक कभी नहीं आए। और बिलावल उन लोगों के पास जा रहे हैं जिन लोगों की जो है वो ज़मानतें ज़ब्त हुई हैं। और मैं ये समझता हूँ कि बिलावल बलूचिस्तान की फ़िक्र छोड़ें, बिलावल जो है वो अब सिंध की फ़िक्र करें, जहाँ पर इन्होंने अवाम को थर में भूख, प्यास, गंदे पानी के अलावा कुछ नहीं दिया, वहाँ गुर्बत के अलावा इन्होंने कुछ नहीं दिया। अब सिंध के लोगों की, सिंध की अवाम की तवक्को भी वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ है और इंशाअल्लाह सिंध की तकदीर भी जो है वो इमरान खान ही बदलेंगे। बहुत शुक्रिया। वज़ीर ममलिकत इत्तलात और नशरियात फ़ारूक हबीब फैसलाबाद में इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर उन्होंने पौधा भी लगाया, उन्होंने तकरीब से खिताब किया, मीडिया से भी गुफ्तगू की। ये थी PTV ताज़ा तरीन। रेटिंग से एक और भी याद आई कि इन्होंने 0 रेटिंग इसके ऊपर से ख़त्म कर दी है ताकि टैक्स नेट के ऊपर इसके एक रीजनेबल सिस्टम के साथ आए, ताकि वो लोग जो कि इस इंडस्ट्री का हिस्सा नहीं है वो कहीं उस गैप में से निकाल ना लें। इसी में से मैं आगे चलता जाऊं तो अगर आप अगर फॉर एग्जांपल आगे आप पूछेंगे कि जो ऊंट की खालों में और इसमें गाय की, बकरे की, दुम्बे की, उसमें जो आप देखें कि ये सबसे ज्यादा क्वांटम किस में जा रहा है। अच्छा, इसमें जो मैक्सिमम जो हमारा रॉ मटेरियल है वो तकरीबन हमें मुफ्त पड़ता है। अच्छा, अब वही तो मैं आपसे बात कर रही हूँ। अच्छा, मुझे इजाजत दीजिए, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। इस पे हम बात करते हैं कि ये तो मुफ्त वाली बात है ना कि हमें इतना सस्ता मिल जाता है, लेकिन इसके बावजूद हमारा कुछ सिस्टम जो है वो इतना पुराना हो चुका है, इसको हम बेहतर तरीके से प्रिजर्व कर नहीं पा रहे, इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। अंजुम जफ़र साहब जो हैं उन्होंने भी ज्वाइन किया है, वो चेयरमैन है पाकिस्तान टैनर्स एसोसिएशन के। अस्सलाम वालेकुम अंजुम जफ़र साहब। मैं ये चाहूँगी कि पहले डॉक्टर हसनैन जो हैं वो बड़ी वजाहत से हमें बता चुके हैं इसके बारे में, आपका टेक इसके ऊपर क्या है? एसएम जफ़र साहब जो हैं वो हमें मायूस नज़र आए। उन्होंने कहा कि लगता नहीं है कि हम जब मज़ीद आगे बढ़ेंगे या 3-4 साल में हम कोई बेहतरी इसमें देखते नहीं हैं, अच्छा हम परफॉर्म नहीं कर पाएंगे, बल्कि हो सकता है ये ज़ीरो ही हो जाए। आपको क्या लगता है इस वक्त हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं, हमारे मसाइल हैं क्या? देखिए, जब से मैं चेयरमैन बना तो पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि मायूसी जो है वो तो नहीं करनी चाहिए किसी काम में भी, अल्लाह को भी पसंद नहीं है, तो हमेशा हमें ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए। तो मैं जब से इसमें चेयरमैन बना और मैंने कंटिन्यूसली मैटर्स जो हैं हमारी इंडस्ट्री के बारे में, मैं रज़ाक दाऊद से वेरियस मीटिंग कर चुका हूँ और इसमें हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उन्होंने भी मुझे पर्सनली बुलाया और मैं कम से कम 2 से 3 सेशन उनके साथ भी कर चुका हूँ। तो इंडस्ट्री जो इस वक्त हालात हैं, मैं थोड़ा सा, अगर आप मुझे टाइम दें तो मैं ब्रीफ थोड़ा सा इसकी बैकग्राउंड में जाऊँगा। जी श्योर। पोजीशन ये है कि जो लेदर इंडस्ट्री है, लेदर सेक्टर, ये
थर्ड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग एक्सपोर्ट सेक्टर है, जो टेक्सटाइल और इंजीनियरिंग के बाद इसका नंबर आता है। इसमें एक्सपोर्ट हमारी 1.28 बिलियन तक हो रही थी, जो कि ड्रॉप करके 750 मिलियन पे आ गई। एग्जैक्टली। तो इट इज़ अ ड्रॉप ऑफ अबाउट 40 to 44%। अच्छा, अब ये क्यों हुआ? अब इसमें देखें, एक तो कुछ हद तक वजह जो है वो कोविड की भी है, लेकिन सारी मैं वजह कोविड पे नहीं डालूंगा, क्योंकि कोविड तो आया है पिछले 2 साल में, लेकिन ये जो ड्रॉप हो रही है ये पिछले कई सालों से ड्रॉप हो रही है। अब इसमें मैं ये आपको बताना चाहूँगा, अभी मैं सुन रहा था अभी इंटरव्यू में जो आपने कौन साहब थे जो लेदर एक्सपर्ट थे, जो जिन्होंने कुछ अभी थोड़ी सी ब्रीफ दी, उन्होंने एक वर्ड यूज़ किया कि जी रॉ लेदर भी एक्सपोर्ट हुआ और उसकी कमी हो गई और फिनिश गारमेंट भी गए। तो सबसे पहले तो मैं ये क्लैरिफाई करूँगा कि ये रॉ लेदर का वर्ड बिल्कुल गलत है। पाकिस्तान से कोई रॉ लेदर नहीं जाता। पाकिस्तान से जो नेक्स्ट स्टेज होती है वेट ब्लू, वो भी नहीं जाता, उसके ऊपर 20% ड्यूटी है। रॉ लेदर के ऊपर बैंड है, नहीं जा सकता पाकिस्तान से। जो जाता है वो फिनिश लेदर जाता है। ये एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है हमारे बहुत से लोगों में, क्योंकि जो HS कोड दिए हुए हैं जिसके अंदर ये एक्सपोर्ट होता है, उस पर लिखा हुआ टैन लेदर। इसको बहुत सारे लोग मिसअंडरस्टैंड करते हैं और इसको रॉ लेदर तस्वर करते हैं, जबकि रॉ लेदर का कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं। तो बराए मेहरबानी एक तो ये रॉ लेदर का लफ्ज़ आइंदा ना यूज़ किया जाए। ये जो मैं जिसकी बात कर रहा हूँ ये है फिनिश लेदर। फिनिश लेदर जो है उसकी वैल्यू एडिशन इस वक्त 300% है। जो रॉ ख़रीदा जाता है उसके अंदर 300% की वैल्यू एडिशन होती है, और ये जो वैल्यू एडिशन होती है ये टॉप दुनिया के जो वर्ल्ड ब्रांड्स हैं उनको एक्सपोर्ट होता है। उसके अंदर उनके शूज़ बनते हैं, लेदर गुड्स बनते हैं, बैग्स बनते हैं, और उसमें इतनी हाई वैल्यू एडिशन हम कर रहे हैं कि आज जो इटली के जो फिनिशेस हैं, इटली की जो टेक्नोलॉजी है वो पाकिस्तान में अचीव हो चुकी है, और उनके मुकाबले के ऊपर ये लेदर एक्सपोर्ट किया जा रहा है इन ब्रांड्स को। और वो जो इटालियन हैं वो इस पर बहुत जेलस हैं कि ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान क्यों गई और पाकिस्तान से हमें कंपटीशन क्यों मिल रहा है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो लेदर इस वक्त प्रोड्यूस हो रहा है, अगर मैं इस्लामाबाद में होता तो मैं शायद आपको वहाँ पे प्रोडक्ट्स भी दिखाता, इसके लेदर की फिनिशेस दिखाता, वो मैं लेकर आया हूँ। लेकिन अब क्योंकि मैं यहाँ हूँ और ऑनलाइन ये इंटरव्यू हो रहा है, तो इसमें जो वैल्यू एडिशन को अगर हम मद्देनज़र रखें तो ये मेरा ख्याल है पाकिस्तान की सारी इंडस्ट्रीज़ से सबसे ज़्यादा वैल्यू एडिशन इस सेक्टर में है। मेरा ख्याल है, मेरी जो अपनी वर्किंग है, कि 300% की वैल्यू एडिशन शायद ही किसी सेक्टर में हो रही हो, इंक्लूडिंग टेक्सटाइल, इंक्लूडिंग ऑल अदर सेक्टर्स। अच्छा, इस सेक्टर में पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है लेदर में ख़ास तौर पे, वो ड्रॉप हुई सबसे ज़्यादा। वो ड्रॉप हुई तकरीबन 550 मिलियन डॉलर से ड्रॉप होके वो 160 मिलियन पे आ गई। इसमें जो ड्रॉप है वो 70% का ड्रॉप हो गया, जबकि पूरे सेक्टर को अगर आप देखें तो 44% का ड्रॉप है। अच्छा सर, यहाँ पे क्लैरिफिकेशन के साथ एक बात करना चाहते हैं। कई वजूहात थी। वजूहात ये थी कि एक तो समझा गया कि शायद ये रॉ लेदर है, टैन। क्या फिनिश गुड्स आप जा रहे हैं, और जो उज़्बेकिस्तान से भी या बाकी जगह से भी हमारी इंपोर्ट्स जो हैं वो मंगवाने की, क्या फिनिश गुड्स हम वहाँ से मंगवा रहे हैं, या हमारे पास जो लेदर जाता है वो किस फॉर्म में जाता है, और उसकी डिटेल ज़रा बताइएगा। फिनिश लेदर जाता है जिसमें 25-30 प्रोसेसेस हुए होते हैं, और ये टॉप ब्रांड को जो कटिंग के लिए रेडी होता है वो जाता है, और उसके एग्जांपल जो हैं वो मेरे पास तो मौजूद हैं, लेकिन मैं आपको अब दिखा नहीं सकता। अच्छा, कितने परसेंट फिनिश गुड लेदर हमारा जो है वो एक्सपोर्ट बना करता है, तो वो टेक्नोलॉजी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद है। देखिए, मैंने आपसे अभी अर्ज किया, मैंने फिगर दी आपको, ये फिनिश लेदर एक्सपोर्ट होता था 550 मिलियन डॉलर्स का, ये अब ड्रॉप होके 160 मिलियन पे आ गया है। ठीक हो गया। तो इसमें 70% की ड्रॉप हो गई। अच्छा, पूरा सेक्टर जो है वो 1.28 बिलियन था, वो 750 मिलियन पे रह गया, उसमें 44% की ड्रॉप हो गई। अब मैं जो फिनिश लेदर की बात कर रहा हूँ, इसमें फिनिश लेदर में जो यूनिट वैल्यू है वो पिछले 2-3 सालों में 20% इंक्रीज़ हो गई। वॉल्यूम कम हुई लेकिन 20% वैल्यू इंक्रीज़ हो गई। ये बताता है कि आपकी टेक्नोलॉजी इसमें कितनी एडवांस हो रही है। अच्छा सर, और टेक्नोलॉजी यूनिट वैल्यू को एनहांस कर रहा है, और 20% इंक्रीज़ हुआ है 2 सालों में, 3 सालों में। जबकि जो बाकी हमारे सेक्टर्स हैं, टेक्नोलॉजी का सर क्लियर हो गया। टेक्नोलॉजी से पहले हम थोड़ा सा 1-2 स्टेप पीछे जाना चाहते हैं। वो ये कि जैसे रिसेंट के अंदर ईद कुर्बान आए, और उससे पहले भी एक आपके ऊपर हिस्टोरिक ट्रेंड होगा, हमारे पास तकरीबन 45% के करीब टोटल ऑफ द लेदर आता है। उसके बाद फरमाइएगा कि क्या ये जो रॉ मटेरियल है
کہ جو ہمارا را لیدر لیتے ہیں اس کے اندر ہمارا ٹوٹل تقریباً اس دفعہ جو رپورٹ ہوا تقریباً 1.5 سے 2 ارب روپے ہمارا تقریباً ویسٹ کے اندر جاتا ہے. آپ کے مطابق کتنا ویسٹ ہوتا ہے اور کتنا ہم اس کو لیدر کو سنبھال پاتے ہیں اور کتنا وہ پروسیس ہو کر جو ہے وہ فنش گڈ کی طرف جاتا ہے, اور جس کو آپ ویٹ بلو لیدر کہتے ہیں یا جو بھی ایک ٹرم آپ استعمال کرتے ہیں, وہ جا کر کے ہم کتنے % کے اوپر پہنچتے ہیں اور کتنے ہم ڈومیسٹک معاملات کے اندر رکھتے ہیں اور کتنے ہم ایکسپورٹ کے لیے تیار رکھتے ہیں. کیونکہ اوبیسلی یہ کنسرن پالیسی میکنگ کے لیے ضروری ہے, کیونکہ DLTL کی بھی اسکیم بن چکی ہے اور PLGMA کے اوپر بھی اس کے اوپر بات ہو رہی ہے. دیکھیے ایسا ہے کہ جو پاکستان میں را ہائڈز اویلیبل ہیں, ہائڈز اینڈ سکن, وہ 4 قسم کی سکنز ہوتی ہیں. شیپ سکن ہے, گوٹ سکن ہے, بفلو ہے اور کاؤ لیدر ہے. چاروں سکنز کا مختلف قسم کا یوزیج ہے. ہر سکن ایک ٹائپ آف پروڈکٹ میں استعمال نہیں ہو سکتی. جو گارمنٹ میں استعمال ہوتی ہے وہ صرف شیپ سکن استعمال ہوتی ہے, اور وہ شیپ سکن جو ہے پاکستان میں بہت کم ہے, اور اس کا 80% میٹیریل باہر سے امپورٹ کیا جا رہا ہے, جس میں سعودیہ ہے, نیوزی لینڈ ہے, UK ڈومیسٹک ہے, ایران ہے. تو یہ سب وہاں سے آتا ہے اور یہاں پر گارمنٹ میں وہ کنورٹ ہوتا ہے. جبکہ جو باقی 3 قسم کے لیدرز ہیں جس میں را میٹیریل میں گوٹ ہے, کاؤ ہے, بفلو ہے, اس کا یوزیج جو ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. لانگ بوٹس ہیں, لیدر گوڈس ہیں, اپولسٹری ہے, بیگز ہیں, اس کا یوزیج ڈیفرنٹ ہے, اور وہ یوزیج جو ہے وہ پاکستان سے باہر بنائے جاتے ہیں اور بہت ہائی ویلیو ایڈڈ میں وہ جاتا ہے, جس کا میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ یہ ویٹ بلو نہیں ہے, یہ فنش لیدر ہے اور 300% اس میں ویلیو ایڈیشن ہے. اچھا اب آپ آ جائیں کہ جو پاکستان کا میٹیریل آپ کہہ رہے ہیں کہ ضائع ہو جاتا ہے را میں, وہ کیوں ضائع ہوتا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ پاکستان میں جو موسم ہے وہ دن بدن قربانی گرمیوں کی طرف جا رہی ہے. پاکستان کا جو را میٹیریل ہے اس کے اندر کیونکہ گرمی میں قربانی آتی ہے, اور گرمی میں جس طرح سے گوشت آپ تھوڑی دیر کے لیے باہر رکھتے ہیں تو خراب ہو جاتا ہے, اسی طرح سکن بھی اگر وقت پہ اس کو نمک نہ لگایا جائے تو وہ خراب ہو جاتی ہے. لیکن اس میں موسم کا بہت اثر ہے. اگر موسم بارش ہو جائے یا گرمی ہے, بہت زیادہ ٹیمپریچر زیادہ ہوں اور وقت پہ اس کو نمک نہ لگائیں تو اس میں کافی % خراب ہو جاتی ہے. اس سال اللہ کے فضل سے قربانی کے دنوں میں موسم اچھا رہا جنرلی, اور اس میں اس سال اتنی خرابی نہیں ہوئی. پچھلے سال کی نسبت میرا خیال ہے 25-30% کم خراب ہوا, اور بہت سارا میٹیریل پریزرو ہو گیا, اور وہ پریزرو ہو کے میٹیریل ہماری ٹینڈریز میں چلا گیا, اور ٹینڈریز میں اس کا ویٹ بلو بنا کے رکھا جائے گا اور اس کو فیوچر میں اپنی پروڈکشن میں یوز کیا جائے گا. اچھا میں اس کی طرف یہ ضروری سمجھ رہا تھا آنا کہ میری پریزرونگ میکنزم سب سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ امیڈیٹ اس کی سالٹنگ کی جائے, نمک لگایا جائے اور اس کو چھاؤں میں رکھا جائے, گرمی میں سے بچایا جائے, اور جتنا جلدی ہو سکے اس کو کیمپوں میں پہنچایا جائے تاکہ وہ ٹینڈریز کی طرف پروسیسنگ میں چلا جائے. تو بیسٹ طریقہ یہ ہے, لیکن بہت سے لوگ اس کو فالو نہیں کرتے. میں ایک اور بات اب اس میں لانا چاہ رہا تھا کہ جو میری رزاق داؤد صاحب سے میٹنگز ہوئیں تو میں بہت ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ رزاق داؤد نے اس میں کین انٹرسٹ لیا, میرے سارے ایشوز کو سمجھا, اور مجھے 3 سے 4 مہینے لگے پورے ایشوز کو ان کو بتانے میں اور ان کو سمجھانے میں, لیکن انہوں نے فائنلی اس کو سمجھ کے اور اس میں ہمیں سپورٹ کی, اور انہوں نے پھر یہ PM لیول تک بھی بات گئی, PM لیول میں بھی میں نے ان سے بات کی, اور انہوں نے بھی پرسنل اس میں انٹرسٹ لے کے اس کو سپورٹ کیا. کیونکہ دیکھیں پاکستان کی جو ایکسپورٹ ہے وہ صرف ٹیکسٹائل نہیں بڑھائے گی یا انجینئرنگ نہیں بڑھائے گی, آپ کو سارے سیکٹرز کو لے کے یہ ایکسپورٹ بڑھا سکیں گے. یہاں سر امپورٹنٹ بات آ گئی کیونکہ میں اسٹیپ وائز آنا چاہ رہا تھا, اور اس میں اوبیسلی ہم نے امپورٹ اور ایکسپورٹس کے اوپر بھی بات کرنی تھی. اس کو ہم دوبارہ سے اس کو ٹیک اپ کرتے ہیں کہ ہم اس کے اندر بہتری کیسے لے کر آئیں گے, کیونکہ ابھی آپ کی ریسنٹ ڈسکشن ہوئی اور آپ نے اس کے اوپر بات بھی کر دی. پہلے بات ہوئی تھی سر یہ جب حماد اظہر صاحب جب تھے تو انہوں نے یہ بات کی کہ 0 ریٹنگ کی فیسلٹی کے اوپر بات کی, پھر لیکن جو ہے وہ اوبیسلی کیش فلوز کو دیکھتے ہوئے اور ریونیو فلو کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر بہت اچھے طریقے سے رزاق داؤد صاحب نے ٹیک اپ کیا, اور لاسٹ انہوں نے میرے انٹرویو میں ہی ڈیٹیل بات بتائی تھی کہ اس کے اندر وہ بہت زیادہ طور پہ غور کرنا چاہتے ہیں اس لیدر جو سبجیکٹ کے اوپر. اچھا اب یہ بتائیے کہ اس کے اندر آپ سے جو کن کن میجر ایریاز کے اوپر بات ہوئی جس کے اندر, کیونکہ 800 سے زیادہ تقریباً جڑی ہوئی ہیں آپ کی ٹینڈری ایسوسی ایشن اور باقی ٹینڈری کے قریب, اور باقی انڈسٹری اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز میں, اس کے اندر جو DLTL اور اس کے اوپر جو ٹیکسیشن کے اوپر بات ہوئی, گیس کو اور بجلی کو کس طریقے سے سبسیڈائز کیا جائے گا, اور اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز کے لیے کیا خاکہ بنایا اور کیا جامع خاکہ بنایا,
اور بینکنگ چینل کے تھرو یا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے تھرو وہ قرضہ جات کا کوئی میکنزم ان سے ڈسکس ہوا اس کے اوپر؟ کیونکہ وہ بہت کنسرن تھے اور وہ بات کرنا چاہتے تھے، جیسے انہوں نے ٹیکسٹائل کو بہت زیادہ بینیفٹ کیا، اب وہ لیدر کو کس طریقے سے کیا، اس میں آپ کی جو ڈیٹیل میٹنگ ہوئی اس کے اوپر کیا لائحہ عمل پہ بات ہوئی؟ جی بالکل بالکل، میں اپنی بیلنس تقریر میں یہی بات کرنے لگا تھا۔ دیکھیں اس میں جو لیدر انڈسٹری ہے اس میں آلموسٹ آپ کو ایسے منیر صاحب نے بھی ابھی بتایا کہ انڈسٹری بہت ساری بند ہو گئی ہے، اس میں 30 سے 40% انڈسٹری بند ہو چکی ہے، تو اس میں بہت کرائسس تھا اور یہی وجہ تھی کہ یہ توجہ میں آئی رزاق داؤد صاحب کے بھی اور پرائم منسٹر کے توجہ میں گئی، کیونکہ باقی سارے سیکٹرز نے گرو کیا لیکن اس سیکٹر نے گرو کرنے کی بجائے نیچے چلا گیا۔ تو مجھے جب انہوں نے بلایا تو میں نے ان کو ریئل ایشوز بتائے، میں نے کہا اس میں ایشو یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں 2017-18 تک اس میں 5% DLTL ملتا تھا، کوئی بھی ایکسپورٹ انڈسٹری لوکل ٹیکسز ایکسپورٹ نہیں کر سکتی، ٹھیک ہو گیا، لوکل ٹیکسز جو ہیں دے ہیو ٹو بی ریمبرسڈ ایٹ دا ٹائم آف ایکسپورٹ۔ اچھا اب وہ جب 5% ہمیں لوکل ٹیکسز سے نکال دیا گیا تو اس کے بعد سے ڈراپ ہم سے رک نہیں سکا اور وہ کنٹینیوسلی ہر سال نیچے آتی چلی گئی ایکسپورٹ۔ اچھا اس کے باوجود کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ یونٹ ویلیو بڑھ رہی تھی لیکن والیوم کم ہوتی چلی گئی اور ٹینڈریز بھی بند ہو گئی، کیپیسٹی بھی آئیڈل ہو گئی، اور جو ٹینڈریز چل رہی تھی وہ بھی تقریباً 50% کیپیسٹی پہ چل رہی ہیں اس وقت، اور بیلنس جو ہے 50% کیپیسٹی یوز نہیں ہو رہی۔ ایک زمانہ تھا کہ وہ کہتے تھے کہ جی ٹماٹر جو ہے وہ سستا ہے اور لومیں جو ہے نا وہ لومیں سستی ہیں، لوموں کا لویا، اور ٹماٹر مہنگا ہے۔ آج یہی حالات میں سمجھ رہا تھا کہ ہماری لیدر انڈسٹری میں بھی آ گئے کہ جو مشینیں ہیں وہ کوڑی کے بھاؤ بک گئی اور انڈسٹری بند ہونی شروع ہو گئی اور اس پہ اوپر توجہ نہیں دی گئی۔ تو میں نے جب یہ پچھلے 3-4 مہینوں میں اس کے اوپر بات چیت شروع کی اور اس میں پھر ایشوز ان کو بتائے تو انہوں نے بہت کوآپریٹو ایٹیچیوڈ رہا، اور رزاق داؤد صاحب کا بہت شکریہ، پرائم منسٹر صاحب کا بہت شکریہ کہ اس انڈسٹری کو ریوائیو کرنے کے لیے انہوں نے جو باتیں ہماری سنی اور ہمیں ایشورنس دی۔ اس کے اندر سب سے پہلے کیا تھا، میں نے ان سے کہا کہ آپ نے جو ہمیں DLTL سے نکالا ہے وہ DLTL ہمارا ریوائیو کریں، ریسٹور کریں، کیونکہ اس کے بغیر ہم کمپیٹیٹو نہیں رہیں گے۔ یہ بزنس یورپ میں ختم ہو رہا ہے اور یورپ سے یہ شفٹ ہونے لگا ہے، ہو رہا ہے بلکہ ایشیا میں، جس میں ہم لائن میں تینوں ملک بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان، بنگلہ دیش اور انڈیا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو ان تینوں میں سے جو اس انڈسٹری کو سپورٹ کرے گا، جو گورنمنٹ، وہ انڈسٹری بزنس لے جائے گی، اور جو نہیں کرے گی سپورٹ گورنمنٹ اس کا بزنس رہ جائے گا۔ انفارچونیٹلی پاکستان کو پچھلے کچھ سالوں سے امپورٹ بیسڈ ملک بنا دیا گیا تھا اور ایکسپورٹ بیس نہیں رکھا گیا، تو اب اس میں رزاق داؤد صاحب نے مجھے ایشورنس دی ہے کیٹیگوریکلی کہ لیدر کے اوپر DLTL جو ہے وہ ریسٹور کر دیا جائے گا۔ ان کی ایشورنس کے اوپر ہمیں اس کے اوپر اتنی موٹیویشن ملی ہے کہ آپ دیکھیں کہ پچھلے کچھ مہینوں سے ہماری ایکسپورٹ بڑھنی شروع ہو گئی ہے، اور اس کے اوپر یونٹ ویلیو کا بہت بڑا رول ہے کہ وہ 20% یونٹ ویلیو بڑھی ہے، جبکہ باقی لیدر سیکٹر میں وہ اس طرح سے انکریز نہیں ہو سکا بلکہ تھوڑا سا نیچے گیا۔ میرا خیال ہے 20-25% وہاں نیچے گئی ہے، لیکن لیدر جو فنش لیدر ہے اس کا سیکٹر پرفارم بہتر کرنا شروع ہو گیا، اینڈ وی وانٹ ٹو کم بیک ٹو دی اوریجنل لیول۔ میں نے رزاق داؤد سے کہا، بلکہ لاسٹ میٹنگ جو ہماری PM سے ہوئی کیبنٹ ہاؤس میں منڈے کو، اس کے اندر میں نے ان کو پروجیکشنز دی، میں نے ان کو یہ پروجیکشنز دی کہ ہمیں آپ کم از کم 20% انکریز سمجھ لیں نیکسٹ ایئر کے لیے، اور نہ کہ وہ نیکسٹ ایئر میں انکریز ہوگا بلکہ انشاءاللہ 3 سالوں میں اگر آپ کی ہمیں پوری سپورٹ رہی تو ہم اس سیکٹر کو واپس 1.28 بلین پہ لا سکتے ہیں، اور اس میں بہت پوٹینشل ہے۔ ہمیں صرف لیول پلینگ فیلڈ دیا جائے، ہمیں کوئی سبسڈی نہیں چاہیے۔ اب یہاں پر آپ ذرا بتائیے کہ ٹیکسز کے اوپر انہوں نے کیسے بات کی، اور اس کے اوپر جو ہے اگر سبسڈیز کے اوپر بات نہیں ہوئی تو 800 ارب کے اوپر واپس ہم کیسے مارکیٹ کے اندر واپس آئیں گے؟ یعنی کیونکہ اوبیسلی ہمارا بیسٹ لیدر ہے، آپ نے کہا ہم کٹنگ ایج ٹیکنالوجی پہ بھی آ رہے ہیں، ہماری ٹیکنالوجی ایڈوانس ہو رہی ہے، لیکن آپ نے یہ بھی کہا کہ جو میں نے را مٹیریل پہ جب بات کی تھی تو اس پہ آپ نے کہا سلاٹرنگ کا میکنزم بھی بہتر ہو رہا ہے، جو کہ کچھ رپورٹس کے مطابق ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس کے مطابق آپ نے یہ کہا کہ یہ بہتر ہو رہا ہے۔ یہ جب رزاق داؤد صاحب کے ساتھ آپ کی ڈیٹیل بات ہوگی تو اس کے اوپر سبسڈیز کے بارے میں کیا بات ہوئی؟ کیونکہ لیدر ٹینڈ، لیدر ایپرل جو کلودنگ ہے، لیدر گلوز، لیدر فٹ ویئر اور اس کے جو ادر مینوفیکچرز ہیں، اس کے اوپر کیونکہ پوری کمپریہنسو بات ہوگی، نہ کہ صرف لیدر ٹینڈ کے اوپر بات کیجیے۔
ذرا اوورآل بھی تھوڑا سا ہمیں یہ بتا دیں کہ ہماری جو ایکسپورٹس کی ہم بات کر رہے ہیں بڑا امپورٹنٹ ہے، آپ نے کہا کہ ہماری ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں اور ہماری مشینری کے حوالے سے بھی آپ بڑے پر امید ہیں کہ اب ہم جدید خطوط پہ اسے بھی ہم لے کر آ رہے ہیں، ساری ٹیکنالوجی بھی جو ہے وہ بھی امپروو ہو رہی ہے. تو سر برانڈنگ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں آپ نے پینیٹریٹ کرنا ہوتا ہے تو اس کے اسٹینڈرڈس کو بھی میٹ کرنا بہت اہم ہوتا ہے. اس حوالے سے آپ لوگوں کا کیا لائحہ عمل ہے، کیا سوچ ہے، اور ہم کس حد تک ان اسٹینڈرڈس کو میٹ کر رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیں اس میں ڈاکٹر حسنین نے جو بات کی ہے، دیکھیں اس میں جہاں تک اسٹیٹ بینک کا تعلق ہے، میرا نہیں خیال کہ ہمیں کوئی اسٹیٹ بینک کا ایشو ہے، کیونکہ ہمارا جتنا بھی لیدر سیکٹر ہے وہ ری فائنانس میں ہے اور ری فائنانس کی کوئی پرابلم نہیں ہے. ری فائنانس اسٹیٹ بینک بالکل ریمبرس کرتا ہے، وقت پہ کرتا ہے اور اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. ہمیں کوئی جنرلی قرضہ جات میں نہیں جانا ہوتا. ہمارا جو مین ایشو ہے وہ 2-3 ایشو تھے. اس میں نے ایک ایشو تو آپ کو بتا دیا کہ اس میں ڈی ایل ٹی ایل سے ہمیں جب یہ ہٹایا گیا تھا تو اس کے بعد اب وہ ریسٹور کرنے کی بات ہو رہی ہے. دوسری بات جو میں نے ایک اور کرنی تھی وہ یہ تھی کہ جو زیرو ریٹنگ آپ نے کہا وہ بھی شاید ہمارے لیے اتنی ریلیونٹ نہیں ہے، ہمیں اس سے اتنا فرق نہیں پڑتا. اور بجلی اور گیس کا بھی میں سمجھتا ہوں وہ پورے پاکستان کا مسئلہ ہے، صرف لیدر انڈسٹری کا مسئلہ نہیں ہے. وہ بھی اگر پوری انڈسٹری کو اگر کمپیٹیٹیو ریٹس ملیں گے تو ہمیں بھی اس کا فائدہ ہوگا. جو ایک اور بات میں کرنے لگا تھا کہ اس وقت یورپ میں لیدر انڈسٹری کو انوائرمنٹلی فری امپروومنٹ کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، اور کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ لیدر انڈسٹری بہت زیادہ پولوٹیڈ انڈسٹری ہے، تو لیدر انڈسٹری میں ایک لا بن گیا ہے یورپ میں، ریچ اس کو کہتے ہیں. اس میں آپ کوئی بھی ہزارڈس کیمیکل یوز نہیں کر سکتے. اگر وہ لیدر کے اندر ہزارڈس کیمیکل پایا جائے، جوتے برن کر دیے جاتے ہیں اور شپمنٹ الاؤ نہیں کی جاتی. تو اس کی وجہ سے پاکستان میں انوائرمنٹل فرینڈلی کیمیکلز ہمیں یوز کرنے پڑ رہے ہیں اور ہمیں ہر شپمنٹ کو ٹیسٹ کرانا پڑتا ہے انٹرنیشنل لیبارٹری سے، تاکہ وہ اس کے اندر وہ ہمیں پروف دے دیں اور وہ شپمنٹ کے ساتھ اس کی رپورٹ جاتی ہے کہ اس میں کوئی ہزارڈس کیمیکل تو نہیں ہے. اور وہ جو ٹیسٹ رپورٹ ہے وہ بہت ایکسپینسو ہوتی ہے کیونکہ اس کے اندر 200-250 کیمیکل ٹیسٹ کیے جاتے ہیں اور وہ ٹیسٹنگ ٹیکنالوجی پاکستان میں ابھی تک نہیں ہے. ہمارے پاس بیسک چیزوں کے ٹیسٹ کرنے کی ٹیکنالوجی ہے، لیکن یہ باقی جتنے بھی کیمیکلز ہیں وہ ٹیسٹ ہوتے ہیں لیدر کے اندر موجود جو ہوں وہ یورپ میں ٹیسٹ ہوتے ہیں اور ان کی بڑی ہیوی کاسٹ دینی پڑتی ہے. جب یہ آپ کو کاسٹ دینی پڑتی ہے تو نیچرلی آپ کے ریسورسز سے وہ کاسٹ پیسے جاتے ہیں. تو میں نے رزاق داؤد صاحب سے کہا کہ آپ جو ہم سے ای ڈی ایف لیتے ہیں اس میں ہمیں آپ کم از کم اس میں سے کچھ واپس کریں تاکہ وہ انڈسٹری میں بوجھ نہ پڑے. تو رزاق داؤد صاحب کا شکریہ کہ انہوں نے لاسٹ ای ڈی ایف بورڈ میٹنگ میں مجھے بلایا، میرے سے وہ انہوں نے یہ جو بھی بات کو سمجھا اور یونینیمسلی انہوں نے ہمیں اپروو کر کے 75% سبسڈی کہہ لیں یا سپورٹ کہہ لیں فرام آور ای ڈی ایف فنڈ. اٹ از ناٹ فرام دا گورنمنٹ، بلکہ جو ہم ایکسپورٹ